अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। इस वीडियो में जानवर पर एक मर्द और एक औरत है जो मियाँ बीवी हैं और हज पर जा रहे हैं। इंटरेस्टिंग और दिलचस्प बात इस वीडियो की ये है कि गाजे बाजे और डीजे के साथ जा रहे हैं और स्पीकर पर कोई नात या तकरीर या हम्द नहीं चल रही, गाने चल रहे हैं, गाने बज रहे हैं। आप इस वीडियो को देखिएगा, यकीनन आप अफसोस के सिवा कुछ नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी, एक साहब जो हैं वो हज पे जा रहे हैं, ऊँट में बैठे हुए हैं और उनकी अहलिया जो है उनको भी बिठाए हुए हैं, लेकिन उसके आगे जो है एक गाड़ी में बॉक्स और स्पीकर वगैरह लगा हुआ है, डीजे लगा हुआ है, जिस पे एक गाना बज रहा है। आपको पता होगा वो गाना, मुबारक हो तुम सबको हज का महीना, ऐसे करके कोई गाना है, वो गाना बज रहा है। तो मेरे भाइयों, मैं यहाँ पे दो चीज़ का आपको वीडियो दिखाने वाला हूँ। एक जो है, हज को जाने से पहले बहुत सारे लोग आते हैं माफ़िया मंगवाने और मुलाकात करने, उसका क्या मसला है। और ये जो ओकेजनली कुछ ऐसे गाने बजा देना, जैसे शादी हो गया उस पर गाने बजना, और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं, गाना और गाने बजना, और अगर ऐसे मतलब कोई बेहया किस्म का गाना ना हो, ऐसे नॉर्मली जैसे हम लोग बाज़ार में जाते हैं बहुत सारा गाना वगैरह बजते हैं। तो इस्लाम जो है ये गाने के बारे में और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में क्या बताता है, वो आज हमें बयान करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह के नाम लेके शुरू करते हैं। अमूमन देखा गया है कि उम्रे पर जाने से पहले रिश्तेदार जो है वो खूब मिलते हैं और माफ़िया मांगते हैं। अल्लाह का शुक्र है जी, मांगते हैं, और फिर बदले में वही लोग इनके उम्रा और हज की अदायगी के बाद एहतमाम के साथ घर में मुबारकबाद देखने आते हैं और टोकरे लेके आते हैं। ये महज रवाज है या इस्लाम में इसके क्या काम है? पहला पोर्शन तो बिल्कुल ठीक है, कम से कम तौफीक तो होती है माफ़ी मांगने की, वरना तो आकड़ ही इन्नी होती है, पूरी ज़िंदगी रिश्तेदारों को माफ़ी नहीं मांगते। तो मैं कहता हूँ ये बड़ा अच्छा कल्चर है। पहले ज़माने में तो इसलिए था कि वो 4 महीने पैदल सफ़र करते थे, रास्ते में मर भी जाया करते थे, पता नहीं होता था जिंदा वापस आना है कि नहीं। इवन मक्के से मदीने के दौरान अरब के काफिले लूट लिए जाते थे, अरब बद्दू थे। ये तो 1960 के बाद तेल निकला है तो उनके हालात बेहतर हुए, पहले तो वो हाजियों के काफिलों को लूटते थे। इसीलिए अक्सर लोग हज में मक्का शरीफ से ही सारी सेरेमनी करके आ जाते थे, मदीना शरीफ बड़े दूर बहुत कम लोग जाते थे। तो बड़ी अच्छी बात है, कल्चरल माफी मांग के जानी चाहिए। बाकी ये कहना कि माँ बाप की इजाजत जरूरी है हज उम्रे के लिए, कोई जरूरत नहीं है, अल्लाह का हुक्म है, इजाजत कोई जरूरी नहीं है हज और उम्रे पे जाने के लिए। अलबत्ता वो बीमार है फिर तो ज़ाहिर है आपको खुद ख्याल करना चाहिए। और बाकी जो मिल के माफिया करवा के जाते हैं, बिल्कुल ठीक है, माफिया करवा के जाना चाहिए, अच्छी बात है। जिंदगी मौत का पता नहीं है, माफी करवाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, और उसके बाद जो वापसी पे जो टोकरे लेके आते हैं मुबारकबाद के लिए, अगर कोई वैसे इस तरीके से आ जाता है मुबारकबाद देने के लिए कि चलो हम मिठाई दे देंगे, उधर से आप जमजम और वो खजूरें खा लेंगे, इस जवाज की हद तक तो ठीक है। लेकिन वो जो लेने वाला है उसको सोचना चाहिए कि वो जो हर एक बंदे को फोन करके बता रहा है कि जी मैं आ गया जी, आ गया जी, मतलब है कि तुसी भी आ जाओ, ये तो हराम है। ठीक है, बाज लोग रिश्तेदारों से माफी करवा के नहीं जा रहे होते, वो रिश्तेदारों को रियाकारी कर रहे होते हैं कि जी चले जाए, मिल लो सानू जिन्हें मिलना जाए। तो हम तो ऐसे लोगों को नहीं मिलते, कहते हैं जाओ मिलने जिन्हें मिलना है। तो ये देखना चाहिए, तो कल्चरली दुरुस्त होगा, लेकिन वो डिमांड ना करे। क्या म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट में यानी गिटार बजाना, खरीदना, बेचना जायज़ है? देखें, इसके हवाले से मेरी पिछले दिनों भी वीडियो रिकॉर्ड हुई है। उम्मत में अक्सरियत तो इस चीज़ को गलत समझती है, इंस्ट्रूमेंट्स को, सारे इंस्ट्रूमेंट्स को नहीं। जिस तरह दफ बजाना है वो बुखारी मुस्लिम में साबित है। इवन तस्फीक, ये ताली मारना, अगरचे वो बुखारी मुस्लिम में आया कि अगर इमाम भूल जाए तो औरतें यूं उसको गलती पर मुत्तला करेंगी और मर्द सुबहान अल्लाह कह के। मैंने इसको दलील के तौर पे पेश किया कि अगर ये ताली मारना हराम होता तो नबी इस्लाम औरतों को ये भी ना करने देते नमाज की हालत में, बल्कि कहते कि औरतें खांस लें इस तरह करके इमाम को मुत्तला कर लें। तो चूंकि औरत की आवाज़ का पर्दा है, लिहाजा नबी इस्लाम ने कहा कि मर्द सुबहान अल्लाह कहेंगे इमाम की गलती पर उसे मुत्तला करने के लिए, और औरतें तस्फीक करेंगी, हाथ पे हाथ मारेंगी। अगर हराम होता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी इसका हुक्म ना देते। अब रह गई एक हदीस जो ज़्यादा पेश की जाती है अबू दाऊद के हवाले से, उसमें भी उलमा की 2 राय हैं।
جو نبی الاسلام کہیں سے گزر رہے تھے, ڈھول کی آواز آ رہی تھی, آپ نے مبارک انگلیاں اپنے کانوں میں داخل کی. عبداللہ بن عمر ساتھ تھے, آپ ان سے پوچھتے رہے کہ آواز آ رہی ہے نہیں آ رہی. جب آواز آنا بند ہوگی تو آپ نے انگلیاں باہر نکال لی. اس میں دوسرے علماء کہتے ہیں کہ نبی الاسلام نے خود تو انگلیاں ڈالی ہیں, عبداللہ بن عمر کو نہیں کہا کہ ڈالو. اور یہی کام عبداللہ بن عمر نے بھی اپنے ایک ساتھی کے ساتھ کیا, اور انہوں نے اس وقت یہ حدیث بیان کی, لیکن انہوں نے اس کو بھی نہیں کہا کہ تم ایسا کرو. تو اس کی وہ تعویل کرتے ہیں کہ جو مذہبی پیشوا ہیں اب ان کا کام نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں. مثلا اگر میں کسی کرکٹ میچ میں جا کے مہمان خصوصی کے طور پہ جا کے میچ دیکھوں تو میرے اس پلیٹ فارم کا تقاضا یہ نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اسے ناجائز سمجھتا ہوں, یا کسی جا کے میں غزل کی محفل میں جا کے بیٹھ جاؤں, چاہے وہ مردوں میں ہی ہو رہی ہو. اب صحیح بخاری میں نبی الاسلام نے خود فرمایا عائشہ گانے والی کیوں نہیں بھیجی شادی کے موقع کے اوپر. اور ترمذی میں ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ حلال نکاح وہ ہے جس میں گانا ہو, اناؤنسمنٹ ہو, اور جس میں نہ ہو وہ حرام ہے. گانے سے بھی کسی کو اختلاف نہیں ہے. اختلاف میوزیکل انسٹرومنٹ میں, اس میں بھی کچھ انسٹرومنٹ سے ہے کچھ نہیں ہے. گنگنانا خود ترنم کے ساتھ, وہ تو پورے کا پورا قرآن گنگنایا جا رہا ہے. مشاری راشد جس طرز میں قرآن پڑھ رہے ہیں, ظاہر ہے وہ ایک ڈیوائن میوزک تو ہے, تبھی تو سننے کا مزہ آ رہا ہے. پھر قرآن کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے صفت رکھی ہے کہ اس میں ایسا وزن رکھ دیا ہے, اگرچہ وہ بالکل شاعرانہ نہیں ہے, آزاد نظم والا سٹائل ہے, لیکن بہرحال پھر بھی آپ کو پتہ ہے ایک ڈیوائن میوزک, ملکوتی غنا اس کے اندر موجود ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان, سورہ فاتحہ میں بھی ہے. پھر بخاری میں حدیث ہے جو ترنم کے ساتھ قرآن نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں. صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ متوجہ ہو کر وقت کے پیغمبر کو سنتا ہے جب وہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے. صحیح بخاری کے اندر ہے کہ نبی علیہ السلام پہ جب یہ آیات نازل ہوئی انا فتحنا لک فتحا مبینا, جس میں حضور کو بشارت دی گئی تھی کہ ہم نے آپ کی اگلی پچھلی خطائیں یا آپ کہہ لیں اجتہادی غلطیاں جنہیں ہم گناہ نہیں کہتے معاف فرما دی ہیں, اور اسی کی بنیاد کے اوپر نبی علیہ السلام پہ شفاعت کا دروازہ بھی قیامت کے دن کھلے گا. جب یہ آیات نازل ہوئی تو حضور ان آیات کو سواری پہ بیٹھ کے, وہ صحابی کہتے ہیں گنگنا رہے تھے, اور آج بھی مجھے یاد ہے کہ حضور اسے گنگنا کے پڑھ رہے تھے خوشی کے اظہار کے لیے. ایون یہ جس طرز میں قرآن پڑھا جاتا ہے, قرآن پڑھے بغیر بھی اس طرز میں آپ کیا گنگنا نہیں سکتے بغیر الفاظ کے, تو اسے کیا کوئی فتویٰ لگائے گا؟ ترنم تو ہے. تو میوزک کا ایشو نہیں, میوزیکل انسٹرومنٹس کا ایشو ہے. میوزک کو سارے مانے ہوئے ہیں اللہ کے فضل سے. ترنم سے پڑھنا, نعتیں نہیں ترنم سے پڑھ رہے. پھر قوالیاں تو ساری انسٹرومنٹس کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں, اور وہ کون لوگ کر رہے ہیں؟ جو کسٹوڈین بنے ہوئے دین کے کر رہے ہیں. کچھ اختلاف رکھتے ہیں لیکن کچھ کہتے ہیں نہیں وہ بھی ٹھیک ہے, ہم نے کہا ہم بھی ٹھیک ہیں, ہم اس کو صحیح نہیں سمجھتے, ان کو غلط نہیں کہتے. تو یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے میوزک کے حوالے سے. باقی جو بیہودہ قسم کا میوزک ہے جس میں آپ سیکس کے حوالے سے لوگوں کو ابھار رہے ہیں, باغی بنا رہے ہیں, اس قسم کا میوزک, بالی ووڈ کا میوزک اور گانے, یہ تو ظاہر حرام ہے. شادی بیاہ کے موقع کے اوپر ایسے گانے مرد مردوں میں, عورتیں عورتوں میں, اور ویڈیوز نہ بنے, پبلکلی باہر نہ آئے. ظاہر ہے پھر بعد میں آپ کو پتا ہے اس کا ریونج آ جاتا ہے بھی غلط ہے. ظاہر ہے کہ گھر کی بہنوں اور بیٹیوں کی ویڈیوز تو نہیں باہر نکلنی چاہیے, وہ ایک معاملہ الگ ہے, وہ غلط ہے. باقی جو اس معاملے میں اتنی سختی نہیں ہے. سب سے زیادہ اہل حدیث سخت ہے, تو ان کو تو ہم نے پھکی دی ہے کہ آپ کے جو سب سے بڑے امام ہیں اس امت میں, ابن حزم المحلہ کتاب لکھی ہے جنہوں نے, اور وہ اتنے بڑے امام ہیں کہ انہیں غامدی صاحب بھی اپنا امام مانتے ہیں. اور غامدی صاحب بعض اوقات جب بیٹھے ہوتے ہیں پیچھے المحلہ کتاب رکھی ہوتی ہے, بخاری مسلم نہیں ہوتی, المحلہ رکھی ہوئی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ اس زمانے کے غامدی تھے, تھنک آؤٹ آف باکس کرنے والے.
5वीं सदी हिजरी के अंदर। बस ये 2 बड़े इमाम हैं इनके शुरू के लोगों में, एक दाऊद ज़ाहरी हैं 4वीं सदी में, 5वीं में ये इब्न हज़म है। इब्न तैमिया तो 728 में फौत हुए 8वीं सदी के अंदर। यानी वो समझ लें इब्न तैमिया का जो इब्न तैमिया है ना, बल्कि इससे भी बड़ा डिफरेंस वो इब्न हज़म है। वो तो ना सिर्फ इंस्ट्रूमेंट्स को जायज बल्कि इनकी खरीदो फरोख्त को भी जायज समझते हैं। उसी की बुनियाद के ऊपर यूसुफ अल करदावी जो मुफ्ती आजम कतर हैं, जो दुनिया में मुसलमानों के सबसे बड़े हिस्टोरियन हैं, कंसल्टेंट हैं उमर सीरीज के, और उनके शागिर्द डॉक्टर अली सिलाबी जिन्होंने खुलफाए राशिदीन के ऊपर इतनी मोटी मोटी किताबें लिखी हैं, अबू बकर उमर उस्मान अली पर रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन, जो दारुस्सलाम ने उर्दू तर्जमे के साथ छापी हैं, वो भी कंसल्टेंट है उमर सीरीज के। यूसुफ अल करदावी ने एक किताब लिखी थी इस्लाम में हलाल व हराम, बहुत अरसा पहले। वो किताब सऊदीया के उलमा के कोर्स में भी पढ़ाई जाती है। कुछ चीजें एप्रिशिएट करते हैं, कुछ का जवाब देने के लिए। तो उसमें उन्होंने जदीद जो फिकी इख्तलाफात हैं अहकाम मसाइल पे लिखा है, बाज़ जगह हमें उनसे इख्तलाफ है। म्यूजिक के हवाले से उन्होंने यही मौक़िफ़ लिखा है जो मैं आपको बयान कर रहा हूं। फिर एक हदीस इनके पास लड़ाई जाती है सही बुखारी की कि कुर्बे क़यामत में ऐसे लोग होंगे जो रेशम को, आलाते मौसीकी को, इन चीज़ों को हलाल ठहरा लेंगे और अल्लाह ताला उनकी शक्लें बदल देगा, उन पर अजाब आ जाएगा। वो कहते हैं देखें जी, ये उसको तो इब्न हज़म कहते हैं ये रवायत ठीक नहीं है, सही बुखारी की हदीस को। हमारे नज़दीक वो रवायत ठीक है, लेकिन गामदी साहब ने देखा है उसकी तावील बयान की। उन्होंने कहा मुतलकन तो इनमें से कोई चीज़ भी हराम नहीं है। क्या रेशम मुतलकन हराम है? औरत के लिए तो जायज़ है और मर्द के लिए भी मुतलकन हराम नहीं है। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने 4 उंगली की चौड़ाई तक रेशम मर्द को भी इजाजत दी है इस्तेमाल करने की। खुद सही मुस्लिम में आता है नबी इस्लाम का जो कुर्ता था काला किसरवानी त्यालसी जुब्बा, जिसका धोवन साहबा कराम शिफा के लिए लेके जाते थे, जब वो कुर्ता निकाला अस्मा बिनते अबी बकर ने, जो उन्होंने सईदा आयशा से लिया था, तो उसके ऊपर रेशम की गोट लगी हुई थी बाकायदा सामने और इस जगह के ऊपर। इतना तो मर्द भी इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरीके से निकाह एक जरिया है जिसके जरिए अल्लाह ताला उस मामले में भी एक टॉलरेंस देता है। तो गामदी साहब ने इसकी तावील की थी कि जो हराम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो हराम है, हराम म्यूजिक हराम होगा, जहां पे मसला नहीं है वहां पे उसके ऊपर फतवा नहीं लगेगा। मैं इस हवाले से आपको पता है, मैंने बहुत पहले भी वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी। मैं हमेशा कहता हूं हम खुद सुनते नहीं है शौक से, किसी को तरगीब नहीं दिलाते, लेकिन इन तमाम बाउंड्रीज के अंदर जहां जहां कोई गुंजाइश है उसके ऊपर हम किसी के ऊपर फतवा नहीं लगाते। आप खुद देख लें, अगर अच्छी शायरी है सुन लें। अब जिस तरह उमर सीरीज में इन्होंने जो म्यूजिक डाला है वो वखरे जहां में बंदे को ले जाता है। उस म्यूजिक के बगैर तो उस फिल्म की सारी एक समझ ले रूहानियत खत्म हो जाती है। उन्होंने उसके अंदर उसको बड़ा बैठ के डिजाइन किया है, किस तरीके से उन्होंने उसमें एडजस्ट किया है उस जमाने में पहुंचा। तो अब इस तरह के जो म्यूजिक जो बैकग्राउंड में चल रहे हैं, अब मुझे बताएं उस म्यूजिक को सुन के किसी के जहन में कुछ शैतानी ख्याल आता है या वो उठ के नाचना शुरू कर देता है? नहीं। अब इस तरह की चीजों के ऊपर फतवे, अब तो उलमा ने खैर खुद भी मोबाइल के ऊपर भी टोन्स लगाई हैं। शुरू शुरू में इन्होंने ओल्ड फोन बेल लगाई हुई थी, अब तो सब ने कोई ना कोई टोन लगाई हुई है। और वाकई ये मोबाइल की जो टोन्स लगी हुई है, हमें तो कभी ख्याल भी नहीं आता उन टोन्स की वजह से। फोन का हो जाता है कि यार ये फोन आया है तो चलो सुने किसका फोन आया। म्यूजिक की तरफ तो किसी की तवज्जो नहीं होती है। बाज़ औक़ात बहुत अच्छी शायरी भी हुई होती है। अब जिस तरह ये शिकवा जवाब शिकवा नुसरत फतेह अली ने अपने मरने से कुछ अरसा पहले ऑडियो रिकॉर्डिंग में उसकी है, वो सोलो जो है ना, शिकवा जवाब शिकवा, एक पुराने स्टाइल में उसने पढ़ी हुई है जो कवाली के तर्ज में। एक उसने लेटेस्ट जो आपका एक पॉप म्यूजिक की तर्ज में ना उसने, लेकिन बहुत फास्ट भी नहीं है, लेकिन वो सोलो है। आप यूट्यूब पे जाके लिखें सोलो शिकवा जवाब शिकवा ऑडियो में, कमाल पड़ा है नुसरत फतेह अली। वो आप जितनी बार सुने, आप इस्लामिक हिस्ट्री आपके सामने से गुजर जाती है, आपका उसकी शायरी की तरफ भी तवज्जो होती है बजाय कि म्यूजिक की तरफ आए।
ایون اگر کوئی عشق مجازی پہ بھی بات ہوئی ہے تو وہ میاں بیوی تو آپس میں ایک دوسرے کو گانا سنا سکتے ہیں نا جی. ڈاکٹر ذاکر نائک نے تو سٹیج کے اوپر وہ گانا زوجتی انتی حبیبتی انتی وہ گایا ہے, وہ ایک عرب کا وہ نشید پڑھنے والا ہے اس کے ذریعے. تو وہ تو منہ سے ہی ایسی ساؤنڈز نکال لیتا ہے کہ وہ پورا کا پورا میوزک لگتا ہے. ابھی تو آپ ماؤس ساؤنڈز دیکھ رہے ہیں ہمارے بھائی ہدایہ پورٹل والے, اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے. آپ دیکھیں انہوں نے کیسی زبردست وہ ویڈیوز میں ایڈیٹنگ کی ہے. اکثر ماؤتھ ساؤنڈز ہی یوز ہوئی ہوئی ہیں, باقی جو تھوڑی بہت اور بھی ہوئی ہوئی ہیں تو ٹھیک ہے. یہ بھی ایک ہم اپنے آفیشیل چینل سے اکا دکا ویڈیوز کی تھی, اس کے بعد ہم نے نہیں کی ہیں, لیکن اس کو بھی ہم ایک موڈ سمجھتے ہیں لوگوں تک بات پہنچانے کا, آج کی ینگ جنریشن تک بات پہنچانے کے لیے یہ بھی ہے. لیکن اس میں اکثر ان کو کہتا ہوں جو لوگ بھی بیک گراؤنڈ ساؤنڈز لگاتے ہیں خدا کے لیے اس کو ہیڈ فون کے اوپر نا اس کی ایڈیٹنگ کیا کریں. ویسے نہیں پتا چلتا, وہ جب ہیڈ فون کو لگاتا ہے تو میوزک ڈومیننٹ ہو جاتا ہے اور اسپیکر کی آواز کم ہوتی ہے, وہ کانوں پہ سٹرین آتا ہے. جس نے بھی اس طرح کی کوئی ویڈیو بنانی ہے, یہ ایک دو دفعہ ہدایہ پورٹل والے نے بھی غلط بنائی, میں نے اس کو ڈیلیٹ کروائی. میں نے کہا نہیں, ہیڈ فون لگاؤ, سنتے رہو, ہٹ اینڈ ٹرائل کر کر کے جہاں تمہیں فیل ہونا کہ اب میوزک کی آواز کم ہے اور سننے والا جو اسپیکر ہے اس کی آواز ڈومیننٹ ہے اور لائٹ سا ہلکا سا وہ پیچھے ساؤنڈ ہے, میوزک ہے یا ماؤتھ ساؤنڈز کہہ لیں جو بھی, تاکہ کوئی بندہ ہیڈ فون لگائے تو اس کے کانوں پہ سٹرین نہ آئے, تو تب اس ویڈیو کو پبلش کرو. یہ بڑا ظلم ہے کہ آپ وہ اتنی اونچی آواز کر لیں کہ وہ میسج ہی پیچھے رہ جائے. یہ بھی ایک ذریعہ ہے بات پہنچانے کا. ہم خود نہیں کر رہے لیکن اس کے اوپر باقی میں اسے جو کنڈیم کرتا ہوں نا علماء کے حوالے سے, میں نے بھی کئی دفعہ ویڈیوز میں کہا رو رو میوزک لگا دیتے ہیں, وہ اس لیے کہ یار رو رو لگانے سے جھوٹی کہانی تو نہ آگے پیش کرو. رو رو کے پیچھے اگر بخاری مسلم کی کوئی حدیث چل رہی ہو, کوئی صحابہ کرام کا صحیح سند سے جو آیا ہوا واقعہ وہ بیان ہو رہا ہو, پھر تو ٹھیک ہے. لیکن رو رو کے پیچھے جو ہے وہ بزرگوں کی رو رو چل رہی ہو, اسے تو ہم کنڈیم کریں گے نا یار. تو میرے بھائیو امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی جو علی بھائی نے سمجھایا کہ جو گانا ہے وہ جائز ہے, لیکن جو میوزیکل انسٹرومنٹ ہے اس میں سے جو گانا اور میوزیکل انسٹرومنٹ جو بے حیائی کو پروموٹ کرتا ہے, جیسے بالی ووڈ کا گانا ہو گیا, یہ تو سراسر حرام ہے. اس کو مطلب نہیں سننا چاہیے. یہ جو ہے جس طریقے کا چھری ہے اس کا استعمال صحیح بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. اسی طریقے کا میوزک جو ہے مطلقاً حرام نہیں ہے. کچھ میوزک میں مطلب کہ کچھ ایسی جگہ ہے جہاں پہ جیسے دف ہو گیا, وہ بھی ایک میوزیکل انسٹرومنٹ ہے لیکن وہ جائز ہے. اسی طریقے کا کچھ انسٹرومنٹ میں کچھ گنجائش ہے. تو میرے بھائیو امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی اور بات سمجھ میں آئی ہوگی, اور میں نے جو بات کہی ہے جو صحیح کہی, اللہ تعالیٰ اس کو سن کر عمل کرنے کی اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. جو بات غلطی سے جذبات میں میرے زبان سے نکل گئی, اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں سے معاف کر دے, ہم کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.